बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 15 नवंबर 2022 है। आज से तकरीबन ठीक 8 या 10 दिनों बाद एक अहम तैनाती का फैसला होना है। इसी तैनाती को लेकर इस वक्त लाहौर के ज़मान पार्क में अहम फैसले किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर हम लंदन के हवाले से बात करें तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ मुस्लिम नून के कायद इस वक्त सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं, मुख्तलिफ हलकों से रब्ते कर रहे हैं और उनकी ये कोशिश है कि किसी भी तरह नए आने वाले आर्मी चीफ के लिए लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को लेकर आएँ और उनको नामजद करें। इस तमाम तर सूरत हाल में नाज़रीन फंस कौन गए हैं? वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ फंस गए हैं। एक तरफ उनके बड़े भाई हैं, मुस्लिम नून के कायद हैं नवाज शरीफ, और एक तरफ एस्टेब्लिशमेंट है। आपको मालूम है एस्टेब्लिशमेंट के इंतहाई करीबी समझे जाते हैं मियाँ शहबाज शरीफ, और मियाँ शहबाज शरीफ इस दौरान किसी भी तरह एस्टेब्लिशमेंट के साथ पंगा नहीं लेना चाहते। और इस वक्त जो एस्टेब्लिशमेंट जो GHQ की तरफ से जो नाम जाने हैं उनमें जो सीनियर मोस्ट हैं, एक तो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर हैं, उसके बाद अजहर अब्बास है, साहिर शमशाद मिर्ज़ा हैं, फैज़ हमीद हैं, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर हैं, लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद हैं। और नवाज शरीफ इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि सीनियरिटी में सबसे जो सीनियर हैं आसिम मुनीर को लेके आएँ, लेकिन चूँकि GHQ की तरफ से इस वक्त जो लोग कह रहे हैं, जो ज़राए बता रहे हैं, वो अजहर अब्बास को नए आने वाले आर्मी चीफ के तौर पर लेके आना चाहते हैं। अब फैसला करना है शहबाज शरीफ को, लेकिन इसके साथ साथ इस वक्त इमरान खान भी इतराज़ उठा रहे हैं। इमरान खान इन नामों पर, अहलियत पर, काबिलियत पर तो शक नहीं कर रहे, लेकिन एक इतराज़ वो ज़रूर उठा रहे हैं कि जो शख्स लंदन में बैठकर इस वक्त फैसले कर रहा है मुल्क की सलामती के हवाले से, नए आने वाले आर्मी चीफ के हवाले से, वो ख़ुद करप्शन केसेस में मुलविस है, अदालत से इसको नाअहल किया है, जेलों में गया है और उसके बाद मुल्क से प्लेटलेट्स बीमारी का बहाना बनाकर मफरूर हो गया। केसेस का सामना करने के लिए तैयार नहीं है, अदालतों का सामना करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन इस वक्त वो मुल्क के स्याह सफ़ेद का मालिक बनकर वहाँ पर अपने बेटों के साथ जो हसन नवाज़ हैं, हुसैन नवाज़ हैं, सलमान शहबाज हैं, उनके साथ बैठकर उनका कोई, उनके बेटों का पाकिस्तानी सियासत में रोल ही नहीं है, ना कोई अवामी ओहदा रखते हैं, लेकिन फिर भी वो इतने बड़े अहम ओहदे के लिए वहाँ पर मशावरत कर रहे हैं और वो अपने मर्ज़ी का आदमी लेके आना चाहते हैं। अब नाज़रीन, जनरल कमर जावेद बाजवा भी ये ऐलान कर चुके हैं कि पाकिस्तानी सियासत में आज के बाद, मेरे जाने के बाद सियासत में कोई रोल नहीं होगा एस्टेब्लिशमेंट का। लेकिन बातें तमाम जर्नल्स भी करते हैं कि पाकिस्तानी सियासत में आज के बाद एस्टेब्लिशमेंट का रोल नहीं होगा, लेकिन हमने देखा, हर दौर में देखते आ रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का बड़ा रोल होता है। अब नवाज शरीफ ये कोशिश कर रहे हैं कि 2023 के इलेक्शन में, क्योंकि ये सिर्फ आर्मी चीफ तैनाती का मामला नहीं है, बल्कि इलेक्शन के हवाले से, सियासी मुस्तकबिल के हवाले से, अगर वो अपने जो गुड बुक्स में नाम है लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को लेके आते हैं तो शायद आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में ये मुस्लिम नून के लिए सूदमंद साबित हो। अब इसके साथ साथ नाज़रीन, जो चैलेंजेस हैं इस वक्त नए आने वाले आर्मी चीफ के लिए वो काफ़ी ज़्यादा हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि जो भी नए आने वाले आर्मी चीफ आएंगे वो ये कोशिश करेंगे कि फ़ौज को इस तमाम तर मामला से वो दूर रखें, क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा के दौर में सियासत में जिस तरह रोल अदा किया गया एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार से लेकर भी आए थे और उसके बाद इक़्तिदार से बाहर भी किया, MNA MPs को ख़रीद कर उन पर प्रेशर डालकर दूसरे पार्टियों में शामिल किया गया, वो अब सब के सामने है। और लेटेस्ट अगर हम बात करें तो इमरान खान नाम ले चुके हैं, मेजर जनरल फैसल नसीर का भी नाम ले चुके हैं और उसके साथ साथ ब्रिगेडियर फ़हीम का भी नाम ले चुके हैं कि ये तमाम तर, ये दो किरदार है जिनने इस तमाम तर रजीम चेंज में हिस्सा लिया, ऑपरेशन में हिस्सा लिया, हमारे पार्टी को नुकसान पहुँचे करने के लिए किरदार अदा किया। तो इस वक्त पाकिस्तानी अवाम के दिलों के अंदर एस्टेब्लिशमेंट का एक जानिबदार रोल है। अगर नए आने वाले आर्मी चीफ फिर दोबारा सियासत में इन्वॉल्वमेंट करते हैं, जो उनके दिलचस्पियाँ हैं वो लेके आते हैं, सियासतदानों के साथ शेयर करते हैं, तो मेरे ख्याल में ये पाकिस्तानी फ़ौज के लिए, पाक आर्मी के लिए इंतहाई नुकसानदेह साबित होगा। मेरे नज़दीक नए आने वाले आर्मी चीफ को ये करना चाहिए कि वो गैर जानिबदार रहें, जो उसका प्रोफेशनल रोल है उसी में लिमिट में रहकर काम करें। लेकिन एक बात तो तय है, आप सब देख रहे हैं कि इमरान खान एक तरफ कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का सियासत में कोई रोल नहीं होना चाहिए, उनका एक प्रोफेशनल रोल होना चाहिए, और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट PDM हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाएं कि वो इलेक्शन के लिए डेट अनाउंस कर दें। अब अगर नए आने वाले आर्मी चीफ शायद 8-10 दिनों में, मैं जो कह रहा हूँ कि वो आ जाएंगे, इमरान खान का भी लॉन्ग मार्च तकरीबन रावलपिंडी के करीब पहुँच गया, सराय आलमगीर आज पहुँचेगा ये लॉन्ग मार्च, और दूसरी तरफ जो KPK से काफ़िले हैं वो भी रवाना हो चुके हैं। अब नए आने वाले आर्मी चीफ के सामने इमरान खान जो डिमांड रखेंगे कि आप
ان پی ڈی ایم حکومت پر پریشر ڈالیں، ان کو کسی بات پر نیوٹرل وینیو پر مدعو کر کے ان سے بات کریں تاکہ وہ الیکشن کے لیے ڈیٹ اناؤنس کر دیں۔ اب اگر جو نئے آنے والے آرمی چیف ہیں وہ پی ڈی ایم حکومت پر پریشر ڈالتے ہیں تو وہ پی ڈی ایم میں شامل جو جماعتیں ہیں وہ بولنا شروع کر دیں گے کہ ہمیں تو لانے والے بھی اسٹیبلشمنٹ ہے، ہمیں جس طرح لایا گیا۔ اس وقت جو 13 جماعتیں ناظرین اکٹھے ہیں، ایک ہی پیج پر ہیں، وہ مجبوریوں کے تحت ان کو معلوم بھی ہے کہ ہمیں سب کس نے اکٹھا کیا ہوا ہے، ایلفی کا کردار کون ادا کر رہا ہے، جیل کا کردار کون ادا کر رہا ہے، وہ تو اب سب کے سامنے اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اس وقت جو 13 جماعتیں ہیں ان کو ایک ہی جگہ پر اکٹھا کر کے جوڑا ہوا اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اب اگر وہ الیکشن کے حوالے سے پی ڈی ایم جماعتوں پر پریشر ڈالتے ہیں تو یہ لوگ نام لے کے آئیں گے۔ میرے خیال میں اب جو نئے آنے والے آرمی چیف ہیں اس کو نیوٹرل رول ادا کرنا چاہیے، تو پھر شاید یہ پاک فوج کا جو ساکھ ہے وہ کچھ بہتر ہو سکے۔ لیکن اس وقت جو صورتحال ہے، جس طرح جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں اسٹیبلشمنٹ اور پاک آرمی جس طرح بدنام ہوا، وہ اب سب کے سامنے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا کہ یہ تعیناتی صرف آرمی چیف تعیناتی کا نہیں ہے، یہ پاکستان کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ ہونا ہے، آنے والے 3 سے 5 سالوں کا بھی فیصلہ ہونا ہے کہ عمران خان کے لیے الیکشن کا اعلان کر دیتے ہیں، عمران خان کا جو مطالبہ ہے اس کو پی ڈی ایم جماعتیں مان لیتے ہیں یا نہیں مان لیتے۔ عمران خان بھی یہ کوشش کر رہے ہیں، جو فیصلے ہو رہے ہیں اندرونی خانہ، وہ نئے آنے والے آرمی چیف کے لیے پریشر ڈال رہے ہیں کہ وہ کسی نیوٹرل آدمی کو لے کے آئیں تاکہ جو پشت پناہی اس وقت پی ڈی ایم جماعتوں کا حاصل ہے اسٹیبلشمنٹ کا، شاید نئے آنے والے آرمی چیف اس طرح ان کو سپورٹ نہ کریں۔ اگر لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر آتے ہیں، ابھی تک تو نواز شریف کے گڈ بکس میں ہیں، لیکن اگر وہ آنے کے ساتھ ہی پی ڈی ایم جماعتوں کو سپورٹ نہیں کرتے تو ممکنہ طور پر ایک نیوٹرل کردار ادا کرتے ہیں تو پاک فوج کے جو عزت ہے، جو ساکھ ہے، اس کو بحال کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے، جمہوریت کے لیے انتہائی خوش آئند بات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کل انتہائی آپ سب نے دیکھا ایک افسوسناک ویڈیو، میرے خیال میں سوشل میڈیا پر تمام لوگ اس وقت دیکھ چکے ہیں، جو لوگ عمران خان پر حملے کو ایک ڈرامہ قرار دے رہے تھے۔ جو پی ڈی ایم کے صدر ہیں مولانا فضل الرحمان، انہوں نے کہا کہ عمران خان نے سلمان خان کو، شاہ رخ خان کو ایکٹنگ میں پیچھے چھوڑ دیا۔ وہ آپ سب نے دیکھا کہ پاکستان میں بدقسمتی سے ایک ریت ہے، ایک رواج ہے، جب تک کوئی انسان مر نہیں جاتا ہم اس کی قدر نہیں کرتے، اس کے ٹیلنٹ کی قدر نہیں کرتے۔ کوئی بھی شخص کو اگر پاکستان میں خطرہ ہے، وہ چیخ چیخ کر صدر پاکستان کو خط لکھ رہا ہے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھ رہا ہے، تب تک ہم اس کی بات پر یقین نہیں کرتے۔ اس وقت یقین کرتے ہیں جب اس پر حملہ ہوتا ہے، وہ شہید ہو جاتا ہے، پھر ہم یقین کر لیتے ہیں کہ واقعی اس کی جان کو خطرہ تھا۔ لیکن کل آپ نے دیکھا عمران خان کے جو ٹانگوں پر زخم کے نشانات تھے وہ کافی گہرے نشانات تھے، اور عمران خان نے آپ اندازہ لگائیں کس قدر مجبور کیا گیا، کس قدر وہ مجبور ہوا کہ جو لوگ اس کو ڈرامہ قرار دیتے رہے تھے انہوں نے اپنا ویڈیو ریلیز کیا کہ یہ دیکھیں یہ وہ زخم ہے، اس طرح گولیاں چلائی گئیں بزدلانہ کارروائی کر کے۔ میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی کہا تھا جو لوگ بیلٹ کے ساتھ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر رہے تھے انہوں نے بالآخر بلٹ کا استعمال کیا۔ اگر خدا نخواستہ دہشت گرد بزدلانہ کارروائی میں کامیاب ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیں کہ آج سے وقت پاکستان میں کیا صورتحال، لوگ کس طرح شدید مشتعل ہو جاتے، آگے کا کیا کچھ ہوتا، وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ لیکن ایک بات انتہائی ہمارے لیے بطور پاکستانی افسوسناک ہے کہ ہم کسی بھی چیز کو، کسی کے مرض کو، کسی کی بیماری کو ہم مذاق میں لے لیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے ایک مہذب معاشرے میں۔ اگر ایک حملہ ہوا عمران خان کے وہاں پر جو ٹیم ممبرز ہیں، جو قیادت ہے، وہ بھی اس حملے میں زخمی ہوئے، عمران خان کو گولیاں لگی، ہم کہہ رہے تھے کہ 3 سے 4 گولیاں لگیں، لیکن وزیر داخلہ اور فضل الرحمان یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں تھے کہ یہ عمران خان ڈرامہ رچا رہے ہیں۔ لیکن آنے والے دنوں میں ناظرین کیا ہوتا ہے، عمران خان کا بھی لانگ مارچ راولپنڈی کی حدود میں داخل ہونے کے قریب ہے، آرمی چیف تعیناتی بھی تقریباً آخری مراحل میں داخل ہے۔ اس تمام تر صورتحال میں ناظرین آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹس کرتے رہیں گے، لیکن فی الوقت ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔